औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद इब्राहिमी की बड़ी खूबसूरत स्टोरी है। एक बहन की कहानी है। ये बहन बताती हैं कि जब से मैंने दुरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया, मेरी ज़िंदगी ही तब्दील हो गई। मेरी ज़िंदगी इस तरह तब्दील हुई कि मैंने कभी सोचा ही नहीं था। बस फिर ये कहती हैं कि मैं जब स्टार्ट में दुरूद इब्राहिमी को पढ़ती थी, जब मैंने शुरू किया तो मुझे यकीन नहीं होता था मैं दुरूद इब्राहिमी को इतनी ज़्यादा तादाद में पढ़ लूँगी। ये बहन बताती हैं कि जब से मैंने शुरू में जब मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी तो काफ़ी लंबा दुरूद पाक मुझे लगता था। जब पहले जब मैंने स्टार्ट किया तो 100 मरतबा पढ़ा था और बहुत ज़्यादा टाइम में पढ़ा था। लेकिन जब मैंने देखा कि मैं तो दुरूद इब्राहिमी गलत पढ़ रही हूँ तो मेरा दिल बहुत खफा हुआ कि मैं क्यों गलत दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया। इतना ज़्यादा टाइम भी मैंने लगा लिया और मुझसे कुछ लफ्ज़ गलत हो गए। तो फिर मैंने सोचा कि मैं तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ रही थी, 1.25 लाख भी मैंने पढ़ा था और वो भी गलत पढ़ा था। तो दिल मेरा काफ़ी खफा हुआ। लेकिन उसके बाद मैंने कोशिश की कि मैं दुरूद इब्राहिमी के अल्फाज ठीक तरीके से अदा कर सकूं। तो मैं दुरूद इब्राहिमी को पढ़ती थी और काफ़ी खूबसूरत तरीके से पढ़ती थी, आराम से पढ़ती थी, तवज्जो से पढ़ती थी, मोहब्बत से और लगन से पढ़ती थी। वाकई में दुरूद इब्राहिमी में बहुत ज़्यादा तासीर है। मेरी ज़िंदगी इसी तरह तब्दील हुई और मुझे दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से बहुत मोहब्बत हो गई। और मैंने जब पढ़ना शुरू किया तो दुरूद इब्राहिमी में मेरी ज़बान इस तरह चढ़ गए, इतनी ज़्यादा तादाद में पढ़ लेती थी दुरूद इब्राहिमी। और जब मैं सुबह उठती तो 1000 मरतबा मैं मुकम्मल कर लेती। जब मैं दुरूद इब्राहिमी 1000 मरतबा मुकम्मल कर लेती तो मेरे बड़ी ही खुशी का दिन होता। मैं बहुत खुश होती और मुझे बहुत सुकून मिलता। इतना तो मैं ईद पर भी खुश नहीं होती जितना मैं 1000 मरतबा जब सुबह दुरूद इब्राहिमी कंप्लीट कर लूँ। जब मुझसे नमाज़ें क़ज़ा हो जाती तो मेरा दिल खफा होता। लेकिन जब से मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू किया, दुरूद इब्राहिमी में अपनी ज़िंदगी को डुबो दिया, तो फिर आप यकीन जाने कि मुझसे कोई भी फजर की नमाज क़ज़ा नहीं होती और ना ही मुझसे तहज्जुद रहती है। मैं तहज्जुद भी पढ़ना स्टार्ट कर दिया, दुरूद इब्राहिमी को भी पढ़ती हूँ और नमाज़ें भी 5 टाइम की पढ़ती हूँ। मेरी ज़िंदगी खुशियों से भर गई है। और जो अच्छी बात ये है कि मुझे ख्वाब सच्चे आने लग गए हैं। जो हकीकत में होने वाला होता है, जो मेरी ज़िंदगी में आगे होने वाला होता है, जो भी मसले हैं, मसाइल हैं, परेशानियां हैं, मुझे ख्वाब में नज़र आ जाते हैं। और वो ख्वाब जो होते हैं सच्चे होते हैं। असल ज़िंदगी में भी ऐसा होने वाला होता है जो मुझे ख्वाब में दिखाई दे देता है। अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद शरीफ ने तो मेरी ज़िंदगी का रुख ही तब्दील कर दिया। और दुरूद इब्राहिमी जब इंसान सोचता है कि मैं पढ़ना स्टार्ट कर दूँ तो काफ़ी बड़ा दुरूद पाक लगता है। लेकिन जब से इंसान दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू कर देता है तो दुरूद इब्राहिमी एक छोटा सा दुरूद पाक लगता है। आप बस तवज्जो से लफ्ज़ों पर तवज्जो दें, यकीन से और मोहब्बत से पढ़ते जाएं। टाइम आपका ज़्यादा होता जाएगा। आपको लगेगा कि आपने ज़्यादा टाइम लगा लिया, लेकिन टाइम में बहुत ज़्यादा बरकत हो जाएगी। बहुत से कम टाइम में आप ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। लेकिन आप इस बात पे यकीन रखें और अपनी ज़िंदगी में दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू तो कर दें। आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी, आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, आपकी सारी नाकामियां ख़त्म हो जाएंगी। अब जो दूसरी बहन की मेरिकल स्टोरी है वो भी एक दुरूद शरीफ की कहानी है। ये बहन बताती हैं कि मेरे पाँव का मसला है कि मैं खड़े होकर नमाज़ नहीं पढ़ सकती। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं खड़े होकर नमाज़ पढ़ूँ, लेकिन मेरे पाँव में इतना ज़्यादा दर्द होता है कि मैं ठहर नहीं सकती। तो फिर मैं क्या करती, मैंने बहुत दुआएं मांगी, अल्लाह ताला से इल्तिजाएं की कि मैं बैठ के नमाज़ नहीं पढ़ना चाहती, मैं खड़े होकर नमाज़ पढ़ना चाहती हूँ। फिर एक दिन मुझे किसी ने बताया, किसी आलिम से मैंने ये जब अपनी सारी बीमारी का और मसलों का बताया तो उसने मुझसे कहा कि आप नमाज़ पढ़ने से पहले 3 दफ़ा औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम और 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें। मुमकिन हो कि दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ लिया करें, लेकिन जौन सा भी दुरूद शरीफ आता है तो आप पढ़ लें।
تو یہ بہن کہتی ہیں کہ میں نے ایسے ہی کیا، 3 دفعہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور 3 دفعہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ کچھ ہی دنوں میں مجھے محسوس ہوا کہ یہ تو میری بیماری ختم ہوتی جا رہی ہے، میرے مسائل ختم ہوتے جا رہے ہیں، میرے پریشانیاں جو تھیں، جو میں نماز کی وجہ سے پریشان ہوتی تھی کہ میں کس طرح ٹھہر کر نماز پڑھوں گی، اللہ تعالیٰ نے میری سب سے بڑی پریشانی ختم کر دی ہے۔ واقعی میں یہ بات سچ ہے کہ جو بھی بیماری ہو، چاہے اس کے ساتھ جو بھی مسئلہ ہو جو نماز سے ریلیٹڈ ہو، ٹھہر کر نماز نہیں پڑھ سکتی یا وضو ٹوٹ جاتا ہے یا بار بار واش روم جانا پڑتا ہے، یا جو بھی مسئلے ہوں گے، تو نماز سے پہلے 3 دفعہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور 3 دفعہ درود شریف پڑھ کر نماز پڑھ لیا کریں۔ کچھ ہی دنوں میں آپ کو فرق نظر آنے لگے گا، اور اسی طرح اور دن گزرتے ہیں تو آپ کے سارے مسائل پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہوا، الحمدللہ میرے پاؤں بالکل ٹھیک ہو گئے اور میں اب ٹھہر کر نماز پڑھتی ہوں اور بالکل بہت آرام سے اور سکون سے نماز پڑھتی ہوں۔ ماشاءاللہ سے یہ دونوں جو میریکل سٹوری ہے، بڑی خوبصورت کہانی ہے درود شریف کی اور درود ابراہیمی کی۔ ہر درود شریف کا ہر صیغہ ہی خوبصورت ہے، لیکن درود ابراہیمی کو ایک خوبصورت ترین صیغہ قرار کیوں کیا گیا ہے اور اس کی قبولیت میں کوئی شک نہیں، یہ اپنی دعا قبول کروا کے لاتا ہے، کیونکہ درود ابراہیمی میں بہت زیادہ تاثیر ہے اور یہ نسلوں تک کے لیے دعا ہے۔ تو آپ کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیوں نہیں کریں گے کہ زندگی سے ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اور جو اب سب سے بہترین صیغہ ہے وہ درود ابراہیمی کا ہے۔ آپ درود ابراہیمی کا صیغہ سٹارٹ کریں 313 مرتبہ۔ جب سٹارٹ میں آپ کے لیے مشکل ہوگی کیونکہ آپ کو لمبا لگے گا، درود شریف کافی بڑا ہے، تو آپ نے درود ابراہیمی کو 100 مرتبہ سے سٹارٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تعداد بڑھا دینی ہے، 313 مرتبہ کر لینی ہے۔ اگر ممکن ہو سکے تو 500 دفعہ پڑھو، نہیں تو 313 دفعہ کی تعداد بھی کثرت میں شامل ہو جاتی ہے۔ ایک ہی دفعہ بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ 10-10 منٹ 15-15 منٹ بھی پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے راستے آسان کر دیں گے۔ اور بہت سے لوگ ایسے کہتے ہیں کہ میں تو درود شریف پڑھتا ہوں لیکن میرے مسائل حل نہیں ہوتے، میرے پریشانیاں حل نہیں ہوتی اور میرے اوپر مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، میری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ایسی باتیں نہیں ہوتی۔ آپ پڑھنے سے پہلے ہی بے یقینیوں والی باتیں کرتے ہیں تو یہ تو کفر ہے، کیونکہ مایوسی کفر ہے۔ اس وجہ سے یقین سے، امید سے اور لگن سے درود شریف پڑھیں۔ آپ کی دعائیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جائیں گی اور آپ کا وکیل بن کر ہمارے جو اللہ ہیں، ہمارے جو جج ہیں، ان سے آپ کا کیس جتوا کے لائیں گے۔ اسی طرح سوچ کر درود شریف پڑھیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بھیک مانگیں، اپنی جولی پھیلا دیں۔ جب ریگولر یہی کام آپ کرتے رہیں گے درود شریف کے ساتھ، اپنی دعائیں اسی طریقے سے رو رو کے پہنچاتے رہیں گے تو آپ کی دعائیں ایک دن عرش پہ جا پہنچیں گی۔ آپ بے یقینیوں والی باتیں نہ کریں۔ شیطان کی چالیں ہیں، اس کی گیم ہے جو خود کو جتانا چاہتا ہے اور آپ کو ہرانا چاہتا ہے، آپ کو آپ کے رب سے دور کر کر مایوسیاں آپ کے دماغ میں لا کر، آپ کے دماغ میں غلط باتیں لا کے آپ کو ہرانا چاہتا ہے۔ آپ نے ہارنا نہیں ہے، آپ نے جیتنا ہے، اپنے رب سے اپنی دعاؤں کو منوانا ہے اور یہ لازم کر لینا ہے کہ ہمارا رب سچا ہے، ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سچے ہیں۔ ان کا وعدہ ہے کہ جو درود شریف پڑھتا ہے وہ کبھی پریشان اور مایوس نہیں ہوتا، تو ان کی کی ہوئی باتیں جھوٹ نہیں ہو سکتی، وہ سچ ہی ہیں۔ اس بات پر یقین رکھیں اور محبت کے ساتھ، لگن کے ساتھ اور بڑی توجہ کے ساتھ درود شریف پڑھیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔